बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, हम सभी अच्छे से जानते हैं कि आज रमज़ान की दूसरी शब कदर की रात है और रमज़ान की शब कदर की रातों की फजीलत 83 साल की इबादत से भी कई ज़्यादा है। तो दोस्तों, आज रमज़ान की दूसरी शब कदर की रात है। दूसरी शब कदर की नमाज का मुकम्मल तरीका आपको हम बताने वाले हैं आज की इस वीडियो में। रमज़ान की दूसरी शब कदर की रात आपको कितने रकात नमाज पढ़नी है, कौन कौन सी सूरह पढ़नी है और नियत कैसे करनी है, इसका मुकम्मल तरीका हम आपको बताने वाले हैं। गुजारिश है वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। दोस्तों, हो सके तो वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए और इस मालूमात को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए सवाब की नियत से। हमारे चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पास लगा बेल का बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो दोस्तों, अब आइए आपको बताते हैं दूसरी शब कदर की रात आपको कितनी रकात नमाज पढ़नी है, किस तरीके से पढ़नी है। पहले हम आपको बताएंगे नियत कैसे करनी है। सबसे पहले आपको 4 रकात नमाज नफिल अदा करनी है 2 सलाम के साथ। तो सबसे पहले आप जान लीजिए नियत करने का तरीका अच्छे से। नियत की मैंने 4 रकात नमाज नफिल वक्त शब कदर का वास्ते अल्लाह ताला के लिए रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर कहते हुए अपने दोनों हाथ कानों तक ले जाकर बांध लीजिएगा। उसके बाद एक मर्तबा सना पढ़िएगा। सना सुबहानकल्लाहुम्मा औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़िएगा। अल्हम्दु शरीफ। उसके बाद एक मर्तबा सूरे कदर पढ़िएगा। इन्ना अंज़लनहु फी लैलतिल कद्र पूरी सूरा सूरे कद्र पूरी सूरा एक मर्तबा पढ़िएगा। उसके बाद 3 मर्तबा सूरे इखलास पढ़िएगा। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद सूरे इखलास पूरी सूरा 3 मर्तबा पढ़िएगा। अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाइएगा। रुकू में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल अज़ीम पढ़ें। समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द कहते हुए खड़े हो जाएं। अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएं। सजदे में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल आला पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे से उठें। अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरे सजदे में जाएं। दूसरे सजदे में 3 मर्तबा सुभान रब्बियल आला पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरी रकात के लिए खड़े हो जाएं। दूसरी रकात में आपको सना नहीं पढ़नी है। औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह के साथ एक मर्तबा सूरे फातिहा, उसके बाद एक मर्तबा सूरे कदर, उसके बाद 3 मर्तबा सूरे इखलास। अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाएं। रुकू और सजदे पहली रकात की तरह मुकम्मल करें। अल्लाहु अकबर कहते हुए कायदे में बैठ जाएं। कायदे में आपको एक मर्तबा अत्तहियात पढ़नी है। अत्तहियात पढ़ने के बाद सलाम फेर लीजिएगा और अल्लाहु अकबर कहते हुए तीसरी रकात के लिए खड़े हो जाइएगा। दोस्तों, ध्यान रखिएगा 4 रकात की नियत आपको एक ही मर्तबा करनी है, लेकिन सलाम आपको 2 बार फेरना है, पहली 2 रकात पे और आखिरी 2 रकात पे। तीसरी रकात में औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह के साथ एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़ें। फिर उसके बाद एक मर्तबा सूरे कदर पढ़ें। फिर उसके बाद 3 मर्तबा सूरे इखलास पढ़ें। अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाएं। रुकू और सजदे पहली रकात की तरह मुकम्मल करें। अल्लाहु अकबर कहते हुए चौथी रकात के लिए खड़े हो जाएं। चौथी रकात में एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़नी है। औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह के साथ एक मर्तबा सूरे फातिहा पढ़नी है। एक बार सूरे कदर पढ़नी है। 3 मर्तबा सूरे इखलास पढ़नी है। अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाएं। रुकू और सजदे पहली रकात की तरह मुकम्मल करें। अल्लाहु अकबर कहते हुए कायदे में बैठ जाएं। कायदे में आपको एक मर्तबा अतायात पढ़नी है, एक मर्तबा दुरूद इब्राहीम पढ़ना है और एक मर्तबा दुआए मासूरा पढ़नी है। उसके बाद सलाम फेर कर अपनी 4 रकात नमाज नफिल मुकम्मल करें। तो दोस्तों, ये हो गई आपकी 4 रकात नमाज नफिल मुकम्मल। दोस्तों, इस नमाज की फजीलत ये है कि जो शख्स भी रमज़ान की दूसरी शब कदर की रात 4 रकात नमाज नफिल इस तरीके से अदा करता है, फरिश्ते उसके लिए दुआएं मग़फ़िरत करते हैं
اور فرشتے جس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں اس کی بخشش ہونا 100% کمپلسری ہے۔ تو دوستو یہ تو ہو گئی پہلی نماز۔ اس کے بعد آپ کو رمضان کی دوسری شب قدر کی رات 8 رکعت نماز نفل ادا کرنے ہیں اس طریقے کے ساتھ، وہ بھی آپ سمجھ لیجئے اچھے سے۔ سب سے پہلے آپ نیت کرنے کا طریقہ سمجھ لیجئے۔ نیت کرتی ہوں میں 8 رکعت نماز نفل وقت شب قدر کا، واسطے اللہ تعالیٰ کے لیے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ کانوں تک لے جا کر باندھ لیں۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ ثنا پڑھیں۔ ثنا پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ بسم اللہ شریف کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھیں، الحمد شریف۔ اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ قدر پڑھیں، پھر اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، ایک مرتبہ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں۔ رکوع میں 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھیں، سمیع اللہ لمن حمیدہ ربنا لک الحمد کہتے ہوئے کھڑے ہو جائیں۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیں۔ سجدے میں 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے سے اٹھیں۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسرے سجدے میں جائیں۔ دوسرے سجدے میں 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ دوسری رکعت میں آپ کو ثنا نہیں پڑھنی ہے۔ اعوذ باللہ بسم اللہ کے ساتھ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں، اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ قدر پڑھیں، اس کے بعد ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں۔ رکوع اور سجدے پہلی رکعت کی طرح مکمل کریں۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے قاعدے میں بیٹھ جائیں۔ قاعدے میں آپ کو ایک مرتبہ اتحیات پڑھنی ہے، اس کے بعد ایک مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے، اس کے بعد ایک مرتبہ دعائے معصورہ پڑھنی ہے۔ سلام پھیر کے اپنی 2 رکعت نماز مکمل کریں۔ دوستو یہ میں نے آپ کو 2 رکعت نماز کا طریقہ بتایا ہے، اسی طریقے سے آپ کو 8 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے۔ اسی طریقے کے ساتھ میں نے آپ کو 2 رکعت نماز نفل کا طریقہ بتا دیا ہے، اسی طریقے سے باقی کی 6 اور ادا کر لیجیے گا، پوری 8 ہو جائے گی۔ دوستو دھیان رکھیے گا، اس سے پہلے میں نے آپ کو 4 رکعت نماز نفل بتائی تھی 2 سلام کے ساتھ، یہ 8 رکعت نماز نفل ہے 4 سلام کے ساتھ۔ آپ کو نیت 8 رکعت کی کرنی ہے، لیکن ہر 2 رکعت کے بعد سلام پھیرنا ہے۔ 8 رکعت نماز نفل کا طریقہ وہی ہے جیسے کہ 4 رکعت کا طریقہ ہے، لیکن سورہ اخلاص کی کوانٹٹی گھٹ گئی ہے۔ 4 رکعت نماز نفل میں آپ کو 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی تھی، اور 8 رکعت نماز نفل میں آپ کو ایک مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ باقی کا طریقہ آپ کا وہی رہے گا، کنفیوز مت ہوئیے گا۔ 8 رکعت نماز نفل اسی طریقے سے ادا کرنے کے بعد آخر میں 70 مرتبہ کلمہ تمجید پڑھیں، یعنی کہ 70 مرتبہ تیسرا کلمہ پڑھیں آخر میں۔ دوستو اس نماز کی فضیلت یہ ہے، جو شخص بھی رمضان کی دوسری شب قدر کی رات 8 رکعت نماز نفل اسی طریقے سے ادا کرتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو بخش دیتے ہیں، اس کی بخشش عطا فرماتے ہیں۔ تو دوستو پہلے میں نے آپ کو 4 رکعت نماز نفل کا طریقہ بتایا جو آپ کو 2 سلام سے پڑھنی تھی، اس کے بعد میں نے آپ کو 8 رکعت نماز نفل کا طریقہ بتایا جو آپ کو 4 سلام سے پڑھنی تھی۔ دوستو امید کرتی ہوں کہ دونوں نمازوں کا طریقہ ہی آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہے تو کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ سبھی کے کمنٹ کے رپلائی ضرور دیے جائیں گے۔ شب قدر کی رات زیادہ سے زیادہ عبادت کریں، اللہ ہم سب کو شب قدر کی رات عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو 5 وقت کی نماز تہجد کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو ویڈیو کو لائک کر کے دل سے شیئر کر دیں، ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے پاس لگا بیل کا بٹن دبانا مت بھولیں۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔